जज़ाकल्लाह डॉक्टर अब्दुल जब्बार साहब। और हम भी अब ख्वाहिश हमारी यही है कि चूँकि वक्त काफ़ी ज़्यादा हो चुका है कि हम प्रोग्राम को मुख्तसर करें। तो अभी जिन साथियों को मैं स्टेज पर दावत दूंगा उनसे गुजारिश होगी कि आप 1 से 2 मिनट में अपने ख्यालात का, अपने जज्बात का इजहार फरमाइए। अब और हुफ़ाज़ में से मैं दावत दूंगा हाफिज़ अहमद ज़फ़र साहब को कि स्टेज पर तशरीफ़ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार करें और अपने एक्सपीरियंसेस को हमारे साथ शेयर करें। जनाब हाफिज़ अहमद ज़फ़र साहब। रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद बिन ज़फ़र है। मैं दारुल अरक़म के शुरू के बच्चों में से हूँ। 2010 के एंड में या 11 के स्टार्ट में आया था और तब 5 से 10 बच्चे होते थे हम क्लास में, और हमारे सामने ही एक बिल्डिंग से 2 बिल्डिंग और इतना बड़ा स्कूल अब बनाया है सर अदनान ने। और मेरे दोस्त बैठे हैं, हम सब ने यहाँ पे बहुत अच्छा वक्त गुजारा है और बहुत कुछ सीखा है। कारी असगर साहब बैठे हैं, कारी रफ़ीक साहब बैठे हैं। हमने बहुत सी यहाँ पे मारें भी खाई हैं और बहुत से शरारतें भी की हैं। हमने यहाँ पे अपना बचपना गुजारा है। ऐसी लाइफ, स्कूल की लाइफ ना हमें कभी आगे कॉलेज में मिली ना यूनिवर्सिटी में मिली जो हमने यहाँ पर गुजारी। अब मैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी से BS इंटरनेशनल रिलेशन कर रहा हूँ और साथ जॉब भी कर रहा हूँ। तो वो जो लाइफ थी वो आगे कभी नहीं मिली और ना शायद मिलेगी वो जो स्कूल में मिली। और मैं अपने उस्ताद सर कारी असगर साहब का, कारी रफ़ीक साहब का, सदनान साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज मैं इस काबिल हूँ, यहाँ पे खड़ा हूँ। इन्हीं की बदौलत कि आज मैं बोल रहा हूँ या आज जहाँ तक पहुँचा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, तो इन्हीं की बदौलत। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया हाफिज़ अहमद बिन ज़फ़र। अब मैं गुजारिश करूँगा हाफिज़ उसैद ज़ुबैर से कि तशरीफ़ लाएँ स्टेज पर और अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। अगर हाफिज़ उसैद मौजूद हैं तो उनसे गुजारिश है कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आइए। हाफिज़ उसैद ज़ुबैर हमारे साथ अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएंगे मुख्तसर अल्फाज में इंशाअल्लाह। हाफिज़ उसैद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ सैद है। मैं यहाँ पे तकरीबन 2013 के अंदर आया था और 2015 या 16 के अंदर चला गया था। तो जो लाइफ मैंने स्कूल के अंदर गुजारी, मतलब हिफ्ज़ के दौरान, तो मैं अब रहीमिया खान में रहता हूँ। मैं रहीमिया खान से ख़ास तौर पे यहाँ पे आया हूँ सिर्फ फंक्शन अटेंड करने के लिए। तो इस टाइम मैं ICS कर रहा हूँ और यकीन करें ICS में अब तक यानी कि अब कितने साल गुजर गए मुझे यहाँ पे, यानी कि हिफ्ज़ करके गए हुए। तो अब तक ऐसी लाइफ मुझे नहीं मिली जो मैंने यहाँ पे कार साहब के साथ गुजारी और जो मेरे दोस्त वगैरह बाप बैठे हुए हैं तो उनके साथ। तो मैं यही कहूँगा कि बहुत अच्छा इदारा है और ये मतलब दीनी तालीम के साथ हमने दुनियावी तालीम भी यहाँ पे हासिल की है। बस अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। शुक्रिया हाफिज़ उसैद। और मैं अब गुजारिश करूँगा हाफिज़ एहतशाम नूर से कि स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। हाफिज़ एहतशाम नूर। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हाफिज़ एहतशाम नूर है। मैं इस टाइम IUB में BS आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक इब्तदाई मेरी अभी डिग्री को मैं कंटिन्यू किया है। मैं पहले मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन करा देता हूँ, बाकी दिल की बातें करेंगे कार साहब जो हमारे साथ चलता है दारुल अरक़म में। मुझे याद है मेरी उम्र आज से तकरीबन 12 से 13 साल की उम्र थी और जनूबी पंजाब में कोई ऐसा अदारा नहीं था जिसमें कुरानी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम को भी कंटिन्यू वो दी जाती हो, सहूलत दी जाती हो। हम TV पे मैं बैठा था और मुझे इश्तिहार मिला दारुल अरक़म स्कूल का जिसका उन्होंने पूरे अपने वादे बताया हो कि इस तरीके से हम बच्चों को लेके चलेंगे। तो मेरी वालदा मुहतरमा ने मुझे रिकमेंड किया कि आप अपने वालिद साहब के साथ जाके जाएँ। और मुझे ये भी आज़ाद हासिल है कि दारुल अरक़म स्कूल भावलपुर का मैं सबसे पहला बच्चा था। मैं अपने वालिद साहब के साथ आया, हमारी मुलाकात अदनान फैसल साहब से हुई, मैम साहब से हुई, मैम साहिबा से हुई, सॉरी मैम। तो हमें अदनान फैसल साहब ने एक पूरा माहौल दिखाया और यकीन माने कि उस टाइम हुफ़ाज़ के लिए एक बेहतरीन माहौल दिया गया था जनूबी पंजाब में, जो मुझे कुरानी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम को भी कंटिन्यू रखने का
ایک سہولت مہیا کی گئی تھی. اس کے بعد ہم آئے ہیں. مجھے یاد ہے کہ میں جب بھی اسکول میں انٹر ہوا ہوں نا, مجھے عدنان فیصل صاحب کی دعا کے ساتھ انٹر ہوا ہوں, قاری صاحب کی دعا کے ساتھ میں باہر نکلا ہوں اسکول سے, جو ایک میرا بہت سنہری دور تھا اور جو مجھے آج تک یاد ہے. قاری اصغر صاحب سے میرا بہت پرانا اور دلی تعلق ہے, جنہوں نے ہمیں صرف نہ قرآنی تعلیم نہیں دی, اس کے ساتھ ساتھ ہمیں سمجھایا, بتایا کہ زندگی میں آگے ہونا کیا ہے. اس ٹائم ہم تھوڑا لائٹ موڈ میں لے لیتے تھے کہ یار قاری صاحب ایسے ہی نہ ذرا ٹائم ایکسٹینڈ کر رہے ہیں, لیکن قاری صاحب آپ کا احسان ہے جو آپ نے اس ٹائم باتیں بتائی تھی نا, وہ آج زندگی میں ہمیں ٹھوکروں سے بچا لیا اس باتوں نے. اساتذہ کا کرام جو میرے قارئین صاحب نے مجھے سکھایا ہے نا, یقین مانے مجھے نہیں لگتا تھا کہ میرا تعلق ایک جٹ برادری سے تھا اور ہم تھوڑے اور دماغ کے بندے ہیں, لیکن مجھے یاد ہے, چلے میں اس پہ آپ کی بات کرتا ہوں. ہمارے ایک تھے قاری یونس صاحب, میں اپنی انا میں بیٹھا ہوں, نہیں جی میں یوں تو میں وہ, قاری صاحب نے مجھے بلا لیا, بلا کے میرے سے تھوڑی ہوگی اوور ایکٹنگ ہو گئی, ایک بدتمیزی ہو گئی. اور اس دن جو میرا بھوت ان قاری یونس صاحب نے اتارا تھا نا, یقین مانے اگر وہ بھوت نہ اترتا آج میں اس سٹیج پہ آ کے یا آئی بھی کیا, میں پیچھے زمینوں پہ کاشتکاری اور ایک قسم کا ذلیل ہو رہا ہوتا, اور وہ میرے پہ احسان تھا, آج تک احسان ہے. اس کے بعد مجھے یاد ہے کہ ہم نئے نئے آئے ہیں جب, تو ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب مرحوم اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں ایک اعلیٰ مقام عطا کرے, ان سے ہماری ملاقات بہت ہوئی ہے فنکشنز پہ ویسے, اور بہت ایک نفیس شخصیت میں نے انہیں پایا. جیسے سید صاحب نے کہا کہ مسلمز آر بورن ٹو لیڈ, یہی الفاظ ڈاکٹر صاحب کے ہوتے تھے, اور میں اس میں بہت امپریس ہوا تھا. اور یقین مانے سید صاحب, مسلمز آر بورن ٹو لیڈ, وی ول لیڈ انشاءاللہ. اس کے بعد میں تھوڑا آگے چلتے ہیں. میں نے حفظ کیا ہے, مجھے نہیں یاد میں نے ابھی تک دار ارقم اسکول سے سند لی ہو اپنی, لیکن جو میں یہاں سے ایک تجربہ اساتذہ کی ماریں کھا کھا کے مطلب جو انسانیت میرے میں آئی ہے نا, قاری صاحب مجھے آج تک اس چیز نے کامیاب کیا ہے. ورنہ میں بھی اپنے قزلوں کی طرح پیچھے گاؤں میں رہ کے مطلب کر سکتا. زندگی ہر کسی کی گزرتی ہے, اچھی بری کا ہم نے کرنا ہے, تعین کرنا ہے. اور میری زندگی کا ایک سنہری موقع تھا عدنان فیصل صاحب, اور عدنان فیصل میرے بھائی نے کہا کہ عدنان فیصل صاحب ہمارا دار ارقم اسکول کے ساتھ ٹیچر اسٹوڈنٹ کا کوئی رشتہ نہیں تھا. ہم آئے ہیں, ہم دار ارقم اسکول کو نا ایک فیملی کے طور پہ لے کے چلے ہیں. عدنان فیصل صاحب صبح آفس میں ہمارے ٹیچر ہوتے تھے, شام کو پلے گراؤنڈ میں ہمارے ایک دوست ہوتے تھے, ہمارے روحانی استاد کے طور پہ ہمارے کھیلتے تھے, کرتے تھے. ہماری غلط باتوں کو بھی بہت پیار سے اور نفیس طریقے سے انہوں نے ہمیں سمجھایا ہے, اور جو باتیں آج تک ہمیں یاد ہیں, اور انہی کے بل بوتے پہ ہم آگے آئے ہیں, پڑھے ہیں, کیے ہیں. قاری صاحب عدنان فیصل صاحب اور قاری یونس صاحب جنہوں نے میرا بھوت اتارا تھا, ان کا میں احسان ماندوں. اور انشاءاللہ قاری صاحب زندگی رہی تو اس ملک کو ہم اس دار ارقم کے لیے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ کر کے جائیں گے. آپ سب کی دعا کا طلبگار ہوں. شکریہ. ماشاءاللہ حافظ احتشام نور بڑے اچھے انداز میں خیالات کا اظہار کیا. جب انہوں نے ذکر کیا نا بھوت اتارنے کا, اور ساتھ میں کہا کہ ہم جٹ ہیں اور دماغ اور ہے, تو میرے ذہن میں وہ الفاظ آگے جو جٹوں کے بارے میں مشہور ہیں, خالی جگہ آپ پر کر لیجئے گا کہ جٹ تھے, آگے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اللہ آپ کو خوش رکھے, تمام بچوں کو خوش رکھے. میں اب حافظ عقیل الرحمان آپ کو دعوت دوں گا, اسٹیج پہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب حافظ عقیل الرحمان. الرحمن الرحیم. میرے تمام دوستوں, استاذہ کرام اور مہمانان گرامی کو السلام علیکم. میرا نام عقیل الرحمان ہے. 2012 سے 2014 تک کا سیشن میں نے دار ارقم اسکول میں گزارا. بہت اچھا ٹائم گزرا دار ارقم اسکول میں. اساتذہ کرام نے ہمیں بہت اچھی طرح لیڈ کیا, ہر طرح سے ہماری رہنمائی کی, ہمیں سمجھایا, پڑھایا, اور سب سے اچھا یہ کہ قرآن کی ڈگری ہم نے یہاں سے لی. قرآن پاک ہم نے دار ارقم اسکول سے میں نے حفظ کیا, اور ساتھ ساتھ اسکول کا بھی پڑھا. 8-9 کلاس بھی میں نے یہیں سے پڑھی. بہت اچھا ٹائم گزارا. سر عدنان فیصل صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ ایسا دار ارقم اسکول بہاولپور میں ہے, مطلب ہر طرح کی فیسلٹیز ہیں یہاں پر. بچہ قرآن پاک بھی ساتھ ساتھ حفظ کر سکتا ہے, سکول بھی پڑھ سکتا ہے, ہر طرح سے بہت اچھا سکول ہے. اللہ تعالیٰ دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے.
दारुल स्कूल का मिशन भी बहुत अच्छा है, फिर दुनिया हसना और फिर आखिरत हसना। अल्लाह ताला और तरक्की दे और तमाम दोस्तों और आने वाली मतलब दोस्तों से भी यही गुजारिश है कि यहाँ पढ़ें और ज़िंदगी को एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।